नंबर 3, अगर आप वहां पर अपने हुकूक लेने आई हैं, आपने कभी डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की बात क्यों नहीं की कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को रिलीज करो, जबकि उनको जेल में कई बार ज्यादती का निशाना बनाया जा चुका है, और वो भी उन हरामजादों की वजह से जिनसे आप फंड ले रही हैं औरत मार्च के लिए, उनकी वजह से। और डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को ज्यादती का निशाना बनाया गया, आपने उनका नाम क्यों नहीं लिया? इसलिए नहीं लिया क्योंकि जो आपको आपके बाप वो हरामजादे बाहर से फंड भेज रहे हैं गोरे, वो कहीं नाराज ना हो जाएं कि हमने तो जी इस्लाम को बिगाड़ने का कहा था। आप कैसे डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को लेकर आ गई हैं? आपने कभी फलस्तीनियों की बात क्यों नहीं की औरत मार्च में? इसलिए ना कि वो हरामजादे वो गोरे कहीं नाराज ना हो जाएं, क्योंकि वही तो उनका खून पी रहे हैं। नाज़रीन ग्रामी, पाकिस्तान में औरत मार्च के नाम पर बेहूदगी की, बेशर्मी की और इंतहाई अखीर कर दी, सब उन्होंने हदें पार कर दी। इतना ही शर्मनाक मनाजिर हमने आज औरत मार्च में ये वायरल होने वाली वीडियोस का देखा। सबसे पहले आप ये वीडियोस देखिए। साइड पे छोड़ दें, गाड़ी वाले को पीछे आने दें। ऐसा काफी है, बस उधर ही रोकें, गाड़ी ना रोकें बस। नाज़रीन, जैसे कि आज से 2 दिन पहले मैंने कहा कि वहाँ पर औरत मार्च में जो लड़कियां आती हैं वो अपने बॉयफ्रेंड्स के साथ आती हैं और उनको मिलने आती हैं, और औरत मार्च असल में अपने हकूक और आज़ादी के लिए बाहर नहीं निकलते। ये हमारी जो इस्लाम की शहजादियां हैं, ये जो हमारी बच्चियां हैं, उनको बिगाड़ने के लिए बाहर निकलती हैं। ये जो बाहर ममालिक का कल्चर है ये पाकिस्तान में ये ढालना चाहती हैं। ये चाहती हैं कि पाकिस्तान की जो शहजादियां हैं, जो इस्लाम है, ये ख़त्म हो जाए, और यहाँ पर जो लड़कियां हैं, यहाँ की जो इस्लाम की शहजादियां हैं, वो टोटल तरीके से खराब हो जाए और सारा का सारा जो कल्चर है ये सारा चेंज हो जाए। इस्लाम पाकिस्तान से खत्म करना चाहती हैं, पूरी दुनिया से ये इस्लाम खत्म करना चाहती हैं। आप इस वीडियो में देख रहे हैं इंतहाई शर्मनाक मनाजिर है कि किस तरह वो उसको टच कर रहा है, अपनी टांग उसको टच कर रहा है उस लड़की को, और वो लड़की उठती है और वो अपने कपड़े झाड़ के साइड पे हो जाती है, और फिर दूसरी लड़की आती है, उस लड़की को आके हाथ मिलाती है, उससे मिलती है, और फिर वो वहां पे अपना नंबर एक्सचेंज करते हैं। आज जो मैंने बैनर देखा उसमें लिखा हुआ था कि औरत को कमजोरी का ताना देने वाले खुद क्यों ताकत की गोलियां खाते हो? बीबी, तुम्हारा दिमाग ठीक है? तुम ये किस सेंस में लिख रही हो? अगर वो गोलियां खाते हो तुम्हारे लिए खाता है, तो तुम्हारा अगर दिल नहीं भरता तो उसको पता है तुम बाहर जाके मुंह मारोगी। वो तुम्हें घर सेफ रखने के लिए, अपनी इज्जत बचाने के लिए, तुम्हारी इज्जत बचाने के लिए कि तुम्हारी इज्जत से कोई खेले ना, वो इसलिए वो ये सब काम करते हैं। तो मर्द को ये बात कह रही हो, तुम्हें शर्म नहीं आती? तुम्हारा भाई भी है, तुम्हारा बाप भी है, तुम्हारा बेटा भी है, तुम्हारा शोहर भी है। तुम्हें वो बैनर बनाते हुए उस बैनर को जिसने बनाया, जिसने ये सब वाहियात किस्म की चीजें लिखी, उसको शर्म ना आई कि मैं किसके लिए लिख रही हूँ? ये बैनर मेरा भाई भी देखेगा, ये मेरा बाप भी देखेगा, ये मेरी माँ भी देखेगी, ये मेरी बेटी, मेरा बेटा, मेरी बहन भी देख सकती है। इंतहाई कोई आप लोग गिर चुके हैं, आप लोग पैसों के नाम पे इस कदर बिक चुके हैं। अगर आपने बिकना ही है तो फिर आप दूसरे ममालिक में जाए ना। आप पाकिस्तान में क्या कर रही हैं? आप पाकिस्तान का नाम क्यों बदनाम कर रही हैं? सबसे पहले तो आप मुझे ये बताएं। फिर दूसरा स्लोगन जो मैंने देखा वो लिखा हुआ था कि मैं आपका खाना मैं आपको गर्म कर दूंगी, लेकिन बिस्तर गर्म नहीं करूंगी। जब यही मर्द हजरात बाहर बिस्तर गर्म करने के लिए जाते हैं तो फिर आपकी चीखें होती हैं, फिर आप रोती हैं, जी हमारा बंदा बाहर मुंह मार रहा है, ये हो रहा है, हमारे हुकूक नहीं मिल रहे। फिर आप क्यों रोती हैं जब आप उसका बिस्तर नहीं गर्म कर सकती, जब सिर्फ आप खाना गर्म कर सकती हैं? फिर आप कहती हैं मैं घर में जो है वो नौकरानी बना कर लाई गई, मुझे महारानी की तरह रखो, मैं घर में काम करने के लिए नहीं आई, मेरी शादी इसलिए नहीं हुई कि मैं यहाँ पर आके काम करूं। अगर शादी इसलिए नहीं हुई तो फिर शादी इसलिए भी नहीं हुई कि आप अपने मर्द को, आप अपने शोहर को उसके हुकूक ना दें। शादी इसीलिए हुई है कि आप अपने मर्द को सेटिस्फाइड रखें, आपका मर्द कहीं बाहर जाके मुंह ना मारे, आप उसकी तमाम जो खिदमत है आप उसकी खिदमत करें, आप घर के काम करें। क्योंकि एक औरत जो होती है ना वो एक जहां खराब करती है। एक मर्द, एक फर्द जो होता है ना, वो अगर बगैरत हो जाए ना तो वो वही मर्द ही बगैरत होता है, उससे एक ही मर्द अगला बगैरत निकलेगा। अदरवाइज अगर एक माँ खराब होती है, एक औरत खराब होती है, तो इसका मतलब है कि पूरा जहां, आपके आगे आने वाली नस्ल सारी बगैरत निकलेगी। आप इस राह पे चल चुकी हैं, आपको एक मिनट के लिए भी एक मतलब सेंस नहीं है, आपको समझ नहीं आती। अगर मैं ये कर रही हूँ तो मेरी आने वाली नस्लें किस कदर बदनाम होंगी, किस कदर बेहया होंगी, उनमें वकार नहीं रहेगी, उनमें हया नहीं रहेगी। फिर आप कहती हैं कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी, मैं जैसे मर्जी कपड़े पहनूं, तुम कौन होते हो मुझे रोकने वाले? भाई तुम मर्द की पसली से पैदा की गई हो, मर्द की पसली से बनाई गई हो, फिर तुम कैसे कह सकती हो कि तुम कौन होते हो?
اگر آپ اپنے حقوق مانگنے کے لیے باہر نکلی ہیں، سب سے پہلے تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ ہمیں آپ کہتی ہیں کہ ہمیں نہیں ضرورت کسی سے اپنے حقوق لینے کی، ہمارے حقوق جو ہیں وہ ہم خود لے کر رہیں گی، ہم یہ کر کے رہیں گی، ہم وہ کر کے رہیں گی، پھر آپ باہر کس کے ساتھ، کس کے سامنے لڑتی ہیں، کس سے لڑتی ہیں، کس کے لیے آپ باہر نکلی ہیں؟ عورتوں کے لیے، ان عورتوں کے لیے جو گھر بیٹھی ہیں اور اپنی عزت بچا کے بیٹھی ہیں آپ جیسی ان کی وجہ سے۔ اتنی تو کسی عورت کو ایک مرد سے ڈر نہیں لگتا ہوگا باہر جب وہ نکلتا ہوگا، جتنی اب کی شہزادیوں کو آپ لوگوں سے ڈر لگنے لگ گیا کہ کہیں ہم اس سڑک سے گزرے جہاں پر آپ ٹھہری ہیں تو ہمارا نام بدنام نہ ہو جائے۔ سب سے پہلی بات کہ میں اس بار عورت مارچ میں اس لیے نہیں گئی کیونکہ مجھے مناسب ہی نہیں لگا کہ میں ان گھٹیا عورتوں کے ساتھ شامل ہوں، میں وہاں پر نظر بھی آؤں۔ ان کا وہ کردار، ان کا معیار نہیں ہے کہ میں وہاں پر جاؤں اور ایک اسلامک لڑکی ہونے کے ناطے، اسلام کی بیٹی ہونے کے ناطے میں وہاں پر جا کے اپنا کردار اچھالوں، میں ان لڑکیوں کو دیکھوں وہ کس طرح گندے گندے پوسٹرز اٹھائے ہوئے ہیں۔ اگر میں وہاں پر جاتی تو کچھ نہ کچھ وہاں پر ہو جانا تھا، میرا جھگڑا ہو جانا تھا ان کو دیکھ کے، کیونکہ وہ وہاں پر اسلام کی بیٹیوں کی عزت اچھال رہی ہیں، وہاں پر ننگے ننگے کپڑے لٹکائے جاتے ہیں۔ اور ناظرین، میں آپ کو مزید ایک پوسٹر پڑھ کے سناتی ہوں جس میں لکھا ہوا ہے، ایک پوسٹر میں آپ کو بتاتی ہوں، اس پوسٹر پر لکھا گیا ہے کہ اگر دوپٹہ اتنا پسند ہے تو اس دوپٹے کو آنکھوں پر باندھ لو۔ دوپٹہ تو عورت کی زینت ہے، دوپٹے سے تو آپ کی خوبصورتی اور بڑھتی ہے۔ پردہ تو اسلام نے عورت کے اوپر فرض رکھا ہے کہ آپ پردہ کرو۔ آپ کیسے کہہ سکتی ہو کہ اگر دوپٹہ اتنا پسند تو آنکھوں پر باندھ لو؟ کہ مانا کہ مردوں کو بھی کچھ جو ہے وہ اپنے آپ کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے، لیکن آپ اس قدر کیسے سب کو جو ہے وہ ٹرول کر سکتی ہیں؟ سب کو کیسے کہہ سکتی ہیں کہ اپنی آنکھوں پر دوپٹہ باندھ لو؟ پہلے بی بی تم تو اپنی لمٹس میں رہنا سیکھو نا، تم وہاں پر واہیات کپڑے پہن کر باہر نکلتی ہو۔ مجھے ایک بات تو ٹھیک ہے، ہم مانتے ہیں کہ آپ کو آپ کے حقوق نہیں دیے گئے، لیٹس سپوز نمبر 1، اگر آپ کو آپ کے حقوق نہیں دیے گئے تو آپ جینز شرٹ پہن کر اتنی آزادی سے، اتنے کھلے پیمانے پہ وہاں پر کیسے ناچ سکتی ہیں؟ آپ وہاں پر کیسے ٹھہر سکتی ہیں؟ پھر آپ کو کوئی ہراس بھی نہیں کر رہا، پھر بھی آپ وہاں پر ٹھہری ہیں، پھر آپ کس سے آزادی مانگ رہے جب آپ کو کوئی پوائنٹ آؤٹ ہی نہیں کر رہا، کوئی آپ کو بول ہی نہیں رہا؟ دوسری بات، اگر آپ باہر آزادی مانگنے آئی ہیں تو آپ سر پر دوپٹہ رکھ کے کیوں نہیں آئے باہر آزادی مانگنے؟ آپ اسلام کو، آپ اسلام کی بیٹیوں کو، آپ پاکستان کو، آپ ہمارے مذہب کو اس طرح کیوں دوسرے ممالک کے سامنے پریزنٹ کر رہی ہیں کہ آپ بے حیا ہو چکی ہیں؟ نمبر 3، اگر آپ وہاں پر اپنے حقوق لینے آئی ہیں، آپ نے کبھی ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی بات کیوں نہیں کی کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو ریلیز کرو، جبکہ ان کو جیل میں کئی بار زیادتی کا نشانہ بنایا جا چکا ہے، اور وہ بھی ان حرام زادوں کی وجہ سے جن سے آپ فنڈ لے رہی ہیں عورت مارچ کے لیے، ان کی وجہ سے اور ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو زیادتی کا نشانہ بنایا گیا۔ آپ نے ان کا نام کیوں نہیں لیا؟ اس لیے نہیں لیا کیونکہ جو آپ کو آپ کے باپ وہ حرام زادے باہر سے فنڈ بھیج رہے ہیں گورے، وہ کہیں ناراض نہ ہو جائیں کہ ہم نے تو جی اسلام کو بگاڑنے کا کہا تھا، آپ کیسے ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو لے کر آ گئی ہیں؟ آپ نے کبھی فلسطینیوں کی بات کیوں نہیں کی عورت مارچ میں؟ اس لیے نا کہ وہ حرام زادے وہ گورے کہیں ناراض نہ ہو جائیں، کیونکہ وہی تو ان کا خون پی رہے ہیں۔ آپ نے ابھی تک اپنی جتنے بھی آپ کے عورت مارچ میں آپ نے ریلیاں نکالی ہیں، عورتوں کے حقوق کے لیے باہر نکلی، آپ نے کبھی فلسطینیوں کا نام کیوں نہیں لیا کہ فلسطینیوں پر اتنا ظلم کیا جا رہا ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے؟ آپ ان کے لیے کبھی باہر نہیں نکلی، کیوں نہیں نکلی؟ کہ وہ جو وہاں پہ آپ کے باپ بیٹھے ہیں، وہ گورے بیٹھے ہیں، وہ آپ کو فنڈ دینا بند کر دیں گے، کیونکہ وہ یہی تو چاہتے ہیں کہ آپ یہاں پر اسلام کو، آپ پاکستان میں یہ جو مذہب ہے ہمارا، یہ آپ اس کو خراب کریں۔ اگر وہ فنڈ دینا بند کر دیں گے، آپ اپنی آزادی سے باہر کیسے نکلیں گی؟ آپ کو پیسہ کہاں سے آئے گا؟ آپ کو فنڈ کہاں سے آئے گا؟ آپ کا مشن کیسے کمپلیٹ ہوگا؟ حالانکہ وہ جو گورے ہیں، وہ آپ کے باپ ہیں، وہ ان فلسطینیوں کا، وہ ان معصوم بچوں کا خون پی رہے ہیں، لیکن نہیں، آپ کو کیا، آپ تو آزادی سے اپنے محلوں میں بیٹھی ہیں۔ اصل میں آپ کا جو مین ٹارگٹ ہے وہ آزادی نہیں ہے، وہ بے حیائی، بے شرمی اور بےہودگی سے ان اسلام کی بیٹیوں کو باہر سڑکوں پر لانا اور ان کو نچانے کا آپ کا مقصد ہے کہ ان کو پروسٹیٹیوٹ بنا دیا جائے۔